अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह आज 22 रजबुल मुरज्जब शहनशाह मालेगांव हज़रत मौलाना इसहाक़ नक्शबंदी रहमतुल्लाह अलैह का उर्स होता है, जिनका आस्ताना, जिनका मज़ार मालेगांव के बड़ा कब्रिस्तान में मौजूद है। तो आज उर्स की तकरीब है, वहीं शिरकत करने के लिए जा रहे हैं, तो देखते रहिए आप। आज 22 रजबुल मुरज्जब शहनशाह मालेगांव हज़रत मौलाना इसहाक़ नक्शबंदी रहमतुल्लाह ताला अलैह का उर्स मुबारक, जो कि हर साल इन्हीं अय्याम में, इन्हीं दिनों में शहर मालेगांव के बड़ा कब्रिस्तान के मेन गेट पर जो सीधे हाथ की जानिब जो आस्ताना है, वो हज़रत मौलाना इसहाक़ नक्शबंदी रहमतुल्लाह ताला अलैह का वो आस्ताना है। और आज अल्हम्दुलिल्लाह हज़रत का उर्स मुबारक है। हज़रत की ज़ात से हर मालेगांव का बाशिंदा, हर मालेगांव का शहरी वाकिफ़ है उनकी ज़ात से और उनकी बारगाह के फ्यूज़ बरक़ात से। अल्हम्दुलिल्लाह जब आप हयात थे तो आपकी हयाती में बहुत सारे वाक़यात मिलते हैं, हत्ता कि बताया जाता है कि उस वक्त जब आप हयात थे तो जिन इलाक़ों में, शहर मालेगांव के जिन इलाक़ों में टोनैन और चुड़ैलों का ज़ोर हुआ करता था, अगर कोई किसी आसेब ज़दा को, जिनको टोनैन का या चुड़ैलों का असर हुआ करता था, कहने वाला सिर्फ़ अगर इतना कह देता उसके कान में कि चली जा यहाँ से, वरना हज़रत मौलाना इसहाक़ रहमतुल्लाह अलैह को बुलाता हूँ, तो कहने वाले कहते कि फ़ौरन उससे आसेब का असर और चुड़ैलों का जो असर हुआ करता था वो फ़ौरन चला जाया करता था। यह आपकी रूहानियत थी। बेशुमार अफराद जो आसेब ज़दा थे, जिनके ऊपर कोई सहर, जादू या कोई ऊपर के कुछ मामलात थे, वो हज़रत की बारगाह से शिफा पाते थे। और आज भी बहुत सारे लोगों को इस दर से, इनकी बारगाह से, इनकी चौखट से अल्लाह ताला शिफा अता फरमा रहे हैं। आपकी हयाती का एक वाक़या मिलता है कि केम का इलाका जो शहर मालेगांव से अभी भी कुछ दूर पर है, तो बाद नमाज मगरिब बैलगाड़ी पर सवार होकर आप मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जलसे में शरीक होने के लिए वहाँ जा रहे थे। बैलगाड़ी पर आप सवार थे, इसलिए कि उन दिनों में आज की तरह मोटरसाइकिल या दूसरी सवारियों का नज़्म नहीं हुआ करता था। बैलगाड़ी पर सवार होकर आप कैंप की तरफ जब जा रहे थे, तो आज मौजूदा कोर्ट जिस जगह पर वाक़ है, ऐन जब बैलगाड़ी उस मकाम पर पहुँची तो बैलगाड़ी रुक गई। बैल आगे ही नहीं बढ़ते। तो आपने चलाने वाले से कहा कि गाड़ी चलती क्यों नहीं, इसे आगे बढ़ाओ, हमें जलसे में पहुंचना भी तो है। तो बैलगाड़ी चलाने वाले ने हज़रत से कहा कि हज़रत पता नहीं क्या हो गया है कि बैलगाड़ी आगे नहीं बढ़ती। जब चलाने वाले ने सर ऊंचा करके देखा तो क्या देखता है कि बैल के आगे, जो बैलगाड़ी के अंदर बैल लगे हुए थे, उसके बिल्कुल आगे एक खौफनाक नाग अपने फ़न को खोले हुए खड़ा है। अपने मुँह को खोल कर वो नाग खड़ा है, जिसके खौफ से बैल आगे नहीं बढ़ते थे। तो बैलगाड़ी चलाने वाले ने हज़रत से कहा कि हज़रत आगे एक बहुत बड़ा खौफनाक अजदहा है, नाग है, जो कि मुंह खोले खड़ा है, जिसकी वजह से बैल आगे नहीं बढ़ता। तो आप बैलगाड़ी में पीछे बैठे हुए थे, आपने उस चलाने वाले से कहा कि उसे सिर्फ़ इतना कहो कि इस बैलगाड़ी के अंदर मौलाना इसहाक़ बैठे हुए हैं, सिर्फ इतना कहो। उस गाड़ी चलाने वाले ने कहा कि ऐ नाग, तू जानता नहीं कि इस बैलगाड़ी के अंदर हज़रत मौलाना इसहाक़ नक्शबंदी रहमतुल्लाह अलैह बैठे हुए हैं। उसने जैसे ही कहा, वो नाग हट जाता है, रास्ते से चला जाता है और बैलगाड़ी बदस्तूर आगे बढ़ जाती है। यह आपका रूहानी कमाल था। आपके फ़र्जंद, आपके जो बेटे हज़रत मौलाना मोहम्मद मियाँ नक्शबंदी, वो ख़ुद बयान करते हैं कि जिस जगह पर आप पढ़ाया करते थे, बच्चों को तालीम दिया करते थे, रात में कुछ लोग आपसे मुलाकात करने के लिए, मिलने के लिए आए। तो अंदर दाखिल होने से पहले उन्होंने इस बात को महसूस किया कि तालीम चालू है, यानी कि पढ़ाई जारी है और बच्चे हज़रत के पास बैठकर पढ़ रहे हैं। उन्होंने इजाज़त तलब की, हज़रत ने इजाज़त दे दी। और जब आपसे मुलाकात के लिए अंदर दाखिल हुए तो क्या देखा कि कोई पढ़ने वाला मौजूद नहीं है, लेकिन बाहर से आवाज़ सुनी गई, महसूस किया गया कि अंदर क्लास जारी है, पढ़ाई चालू है, लोग बैठकर पढ़ रहे हैं। तो हज़रत से कहा कि हज़रत अभी तो यहाँ मदरसा चल रहा था, यहाँ तो बच्चे बैठकर पढ़ाई कर रहे थे आपके पास,
لیکن ہم جب اندر آئے تو یہاں پر ہمیں کوئی بھی نظر نہیں آتا، یہ کیا معاملہ ہے؟ تو آپ نے مسکرا کر ان ملاقات کرنے والوں سے فرمایا کہ جو لوگ پڑھ رہے تھے کیا تم انہیں دیکھنا چاہتے ہو؟ انہوں نے کہا کہ ہاں حضرت ہم انہیں دیکھنا چاہتے ہیں۔ پھر آپ نے کہا کہ جو لوگ یہاں پر پڑھائی کر رہے تھے تم انہیں دیکھنا چاہتے ہو؟ 3 مرتبہ آپ نے تکرار کی اور تینوں مرتبہ انہوں نے جواب دیا کہ ہاں حضرت ہم انہیں دیکھنا چاہتے ہیں کہ کون لوگ یہاں پڑھ رہے تھے۔ تو جیسے ہی آپ نے ایک اشارہ کیا تو پورے کمرے کے اندر، اس پوری تعلیم گاہ کے اندر، پوری درسگاہ کے اندر سانپ رینگتے ہوئے نظر آئے۔ اب وہ دیکھنے والے گھبرا گئے کہ یہ کیا ماجرا ہے؟ تو آپ نے فرمایا کہ وہ پڑھنے والے یہی تھے، دراصل یہ انسان نہیں بلکہ یہ سب کے سب جنات ہیں، اور اس وقت تو میرے پاس وہ تعلیم حاصل کرنے کے لیے، میرے پاس پڑھنے کے لیے آتے ہیں۔ جن کی آواز تم نے سنی تھی وہ بچے نہیں تھے، وہ سب جن تھے جنہیں تم بطور سانپ، بشکل سانپ تم جنہیں دیکھ رہے ہو، یہ سب جن ہیں، اور روزانہ اس وقت وہ میرے پاس پڑھنے کے لیے آتے ہیں۔ یہ روحانی طاقت حضرت مولانا اسحاق نقشبندی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کی، اس لیے کہ آپ کے جو پیر و مرشد تھے، بہت بڑے پیر کا دامن آپ نے تھاما تھا جو محتاج تعارف نہیں، حضرت مولانا سید برکت علی نقشبندی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ، جن کے نام کی خانقاہ آج بھی خانقاہ برکتیہ اسلام پورے کے اندر جو موجود ہے، یہی حضرت مولانا سید برکت علی رحمۃ اللہ علیہ تھے جو آپ کے پیر و مرشد تھے، جن کے دامن فیض سے آپ وابستہ ہوئے تھے، وہی آپ کے پیر و مرشد ہے۔ آپ دیکھیں کہ آپ کی شان یہ ہے کہ جب ہمارے اس ملک ہندوستان پر برٹش حکومت تھی، جب انگریزوں کا قبضہ تھا، اور جب شہر مالیگاؤں کے اندر خلافت تحریک زور پکڑی اور آزادی کے لیے سب لوگ جٹ کر اس عزم مصمم کو جب اپنے دل کے اندر پیدا کیا کہ اب ہمیں انگریزوں کو اپنے ملکوں سے، اپنے گاؤں سے، اپنے شہر سے بھگانا ہے اور اس حکومت کا ہمیں خاتمہ کرنا ہے، تو خلافت کمیٹی کا ایک جلسہ ہوتا ہے نیا پورا عرب چوک میں۔ اس عرب چوک کے تاریخی جلسے میں حضرت مولانا اسحاق نقشبندی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے اپنی تقریر کے اندر ایک تاریخی جملہ ارشاد فرمایا تھا کہ انگریز کا جنازہ اٹھ چکا ہے، ان قریب تجہیز و تکفین بھی ہو جائے گی۔ آپ نے یہ تاریخی جملہ کہا تھا کہ انگریز کا جنازہ اٹھ چکا ہے، ان قریب تجہیز و تکفین بھی ہو جائے گی۔ اللہ اکبر، یہ آپ کا کہنا تھا، اور کچھ ہی دن نہ بیتے تھے، کچھ مہینے ہی بیتے تھے کہ پورا ہمارا ملک بھارت، ہمارا ملک ہندوستان انگریزوں کے ناجائز قبضے سے آزاد ہو جاتا ہے اور ہمیں آزادی مل جاتی ہے۔ یہ اللہ کے ایک ولی کا ایک روحانی فیض بھی تھا، اور آپ کا ایک جملہ تقریر کے دوران جو آپ نے کہا وہ تاریخی ثابت ہوا، اور اسی دوران تقریر آپ نے یہ بھی کہا تھا کہ آزادی کی جو تحریک ہم نے چلا رکھی ہے اس میں ہمیں اور تیزی لانے کی ضرورت ہے، اس کو ہمیں اور تیز کرنا چاہیے تاکہ نتیجہ جلد از جلد ہمارے سامنے آ سکے۔ یہ ہے شہنشاہ مالیگاؤں حضرت مولانا اسحاق نقشبندی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ، جن کا روحانی فیض آج بھی مالیگاؤں کے اوپر چھما چھم برس رہا ہے اور انشاءاللہ برستا رہے گا۔ آج حضرت کے عرس مبارک کی تقریب ہے اور ہم لوگ یہاں پر حاضری دینے کے لیے آئے ہیں، اور آپ دیکھ سکتے ہیں کہ پورا گنبد، آپ کا پورا آستانہ اس طرح سے جگمگا رہا ہے، چمک رہا ہے، دمک رہا ہے، اور عاشقان اولیاء کی، مسلمانوں کی ایک قطار ہے، جوک در جوک لوگ دعا کرنے کے لیے، فاتحہ کرنے کے لیے، پھول چڑھانے کے لیے، چادر پیش کرنے کے لیے دور دراز سے لوگ یہاں پر آتے ہیں۔ حضرت کی بارگاہ میں چادر چڑھائی جاتی ہے، چادر پیش کی جاتی ہے، اور ان سب کو حضرت کی بارگاہ کا فیض ملتا ہے، اور اس طرح سے شہر مالیگاؤں کے اندر ان کا فیض عام ہے۔ ابھی میں نے جن کا تذکرہ کیا تھا حضرت کے صاحبزادے حضرت مولانا محمد میاں نقشبندی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ، یہ حضرت کا آستانہ ہے۔ حضرت مولانا اسحاق نقشبندی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کا آستانہ یہ ہے، اور آستانے کے بالکل پیچھے سائڈ اس طرف جو ہے تو یہ حضرت مولانا محمد میاں نقشبندی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کی مزار، ان کی قبر شریف یہاں پر ہے۔ جو روایت میں نے بیان کی اس روایت کو انہوں نے بیان کیا، اور انہی سے سن کر بعد میں لوگ، ہمارے بزرگوں اور ہمارے علماء نے اس کو روایت کرتے گئے۔